अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मुज़म्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस खबर के साथ कि उस्मान बुज़दार साहब को वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने फारिग करने का फैसला कर लिया है। इसके बदले चौधरी परवेज़ इलाही साहब को पंजाब की वज़ारत आला सौंपी जाएगी। और ये सारा जो मामला है ये एक ऐसे वक्त में होने जा रहा है जब हुकूमती जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को चारों तरफ से मुश्किलात ने घेर लिया है और इमरान खान साहब अब इस हतमी नतीजे पर पहुंचे हैं कि बुज़दार को फारिग करने से ही हम अपने इक़्तिदार को बचा सकते हैं, क्योंकि जो चीज़ अपोजिशन से परवेज़ इलाही साहब डिमांड कर रहे थे वो चीज़ तो अपोजिशन ने उनको प्रोवाइड नहीं की। उसके ऊपर तो अपोजिशन ने उनको साफ साफ वो कहते हैं ना कि चिट्टा इनकार कर दिया। अब इमरान खान साहब जो है वो परवेज़ इलाही साहब को एक साथ जो है वो चलाना भी चाहते हैं, उनको अपने इत्तेहाद में कायम भी रखना चाहते हैं। उनके साथ बतौर इत्तेहादी आगे जो उनका बकिया टेन्योर है, रिमेनिंग टेन्योर है, उसके साथ वो गवर्नमेंट को मुकम्मल करना चाहते हैं। तो इमरान खान साहब चाहते हैं कि जी परवेज़ इलाही साहब को वज़ीर आला पंजाब बनवा दिया जाए और बुज़दार साहब की कुर्बानी दे दी जाए। अब इमरान खान साहब बुज़दार साहब की कुर्बानी देना चाह रहे हैं और उस्मान बुज़दार साहब को इस फैसले के बारे में आगाह कर दिया गया कि आपको अब अपनी कुर्बानी देना पड़ेगी, क्योंकि परवेज़ इलाही साहब को वज़ीर आला पंजाब बनवाया जाएगा। और इस हवाले से इमरान खान साहब अदम एतमाद के हवाले से जो अदम एतमाद उनकी हुकूमत के खिलाफ आ रही है, जो स्पीकर के खिलाफ आ रही है, स्पीकर नेशनल असम्बली असद कैसर साहब के खिलाफ आ रही है और उसके बाद वो इमरान खान साहब के खिलाफ आ रही है, तो इमरान खान साहब को इस बात का इल्म हो चुका है कि अगर इत्तेहादियों को मेरी जानिब से कुछ नहीं मिलेगा तो फिर तो मैं बिल्कुल ही नॉकआउट हो जाऊंगा, एलिमिनेट हो जाऊंगा इस पूरे सिस्टम से। अब इमरान खान साहब ने यह फैसला किया है कि परवेज़ इलाही साहब को वज़ीर आला पंजाब बनवाया जाए और उस्मान बुज़दार साहब को फारिग कर दिया जाए, उनकी कुर्बानी पेश की जाए और उनकी कुर्बानी के बाद कोई वो ऐसा फैसला किया जाए कि परवेज़ इलाही साहब भी उसके ऊपर खुश हों, इत्तेहादी जमातें भी। मोनस इलाही साहब के साथ जो इनकी वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की मुलाकात हुई, मोनस इलाही साहब के साथ इमरान खान साहब की मुलाकात हुई और उस मुलाकात में मोनस इलाही साहब को इस बारे में इन्फॉर्म कर दिया गया था कि जो आपके वालिद मोहतरम है स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज़ इलाही साहब, उनको वज़ीर आला पंजाब बनवाया जाएगा। ये पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का फैसला है। लेकिन ये फैसला इमरान खान साहब ने जब ये बात की उनके सामने कि ये पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का फैसला है, तो इसके ऊपर तो सबसे पहली बात यह है कि जो पार्टी के अंदर तहफ़्फ़ुज़ात होंगे, बड़े शदीद किस्म के तहफ़्फ़ुज़ात होंगे, उससे शायद इमरान खान साहब बखूबी वाकिफ़ नहीं है, क्योंकि इमरान खान साहब नहीं जानते कि वज़ीर आज़म साहब के इस फैसले से उनकी अपनी जमात के अंदर इख्तलाफात बहुत हद तक वाज़े हो चुके हैं और इस फैसले से शाह महमूद कुरैशी, असद उमर, जहांगीर तरीन शफकत महमूद, उसके बाद जो सीनियर पार्लियामेंटेरियंस हैं वो शायद इस फैसले से खुश ना हों। जो इमरान खान साहब के बहुत क्लोज हैं, फवाद चौधरी साहब हो गए, फिर दूसरे लोग, वो ज़रूर ये सोचेंगे कि जी तहरीक इंसाफ जो इस वक्त वफाक के अंदर और पंजाब के अंदर बरसर इक़्तिदार है, वो एक ऐसे शख्स को वज़ीर आला पंजाब बनवा रही है जिसकी पंजाब में कोई 7 सीटें हैं, वफाक में कोई 5 से 6 सीटें हैं, तो 13 सीटों वाला जो एक शख्स है वो कैसे वज़ीर आला बन सकता है, ये सोचने का मुकाम है। वो एक अलग बात है कि इमरान खान साहब अपने इक़्तिदार को बचाना चाहते हैं और इत्तेहादियों को भी साथ लेकर चलना चाहते हैं। बहुत अच्छी सोच है इमरान खान साहब की, बहुत अच्छी थिंकिंग है और इमरान खान साहब को इस बात पर जो है वो फ़ख्र महसूस होता है कि वो जब भी मुश्किल वक्त आता है वो इत्तेहादियों के पाँव में जाके गिर जाते हैं। ख्वाह वो चौधरी शजात हुसैन साहब की इयादत के लिए गए हों, ख्वाह वो इमरान खान साहब जो हैं वो बलोचिस्तान नेशनल पार्टी, वो अख्तर मेंगल साहब की जमात जो है उसको मुश्किल वक्त में याद करते हों, ख्वाह वो बलोचिस्तान अवामी पार्टी को याद करते हों, MQM को याद करते हों, तो इत्तेहादी जमातें जो हैं वो इमरान खान साहब को हमेशा मुश्किल वक्त में ही याद आई हैं। जब भी इमरान खान साहब के ऊपर मुश्किल वक्त आया, वो बजट की सूरत में आया हो, अब वो अदम एतमाद की सूरत में आ रहा है, तो इमरान खान साहब को अपने इत्तेहादी याद आ गए। उससे पहले इमरान खान साहब ने कभी इत्तेहादियों की फिक्र नहीं की। इस बात का तो इमरान खान साहब को बहुत हद तक फ़ख्र भी महसूस हो रहा है कि मुश्किल वक्त में उनको इत्तेहादियों की याद आ गई है। और फजल रहमान साहब जो हैं वो बहुत हद तक मुतहरिक हो चुके हैं। वो इसलिए भी मुतहरिक हो चुके हैं कि उन्होंने ये बात की थी कि अदम एतमाद जो असेंबली के अंदर पेश की जाएगी उसके साथ साथ रिक्विजिशन भी जमा करवाई जाएगी और 80 से ज़्यादा अपोजिशन के रहनुमाओं के उसके ऊपर दस्तखत हो चुके हैं। इसका मतलब ये है कि अदम एतमाद के वाले से जो बात कर रहे हैं मौलाना फजल रहमान साहब के, हमारे पास नंबर गेम्स पूरे हैं। इस हवाले से हुकूमत को सोच विचार करनी चाहिए कि उनके अपने अरकान असेंबली जो इस वक्त
اپوزیشن کے ساتھ رابطے میں ہیں، اس میں عمران خان صاحب کو ایک بہت حد تک اذیت کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. ان کے لیے یہ بہت بڑی پرابلم کھڑی ہو سکتی ہے کہ ان کے اپنے ارکان اسمبلی جو ہیں وہ ڈائریکٹلی طور پر اپوزیشن کے ساتھ کانٹیکٹ کر رہے ہیں اور ان کے ساتھ رابطے میں ہیں کہ عدم اعتماد جس دن بھی پیش ہوگی اس دن عمران خان صاحب جو ہیں ان کا بوریا بسترا گول ہو جائے گا، ان کا اقتدار ملیا میٹ ہو جائے گا، اور اس کے بعد وہ سوچتے رہیں. وہ پرویز الہی صاحب کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنوانے کا فیصلہ کر چکے ہیں، لیکن اس حوالے سے سب سے پہلے تو ان کو بزدار صاحب کو فارغ کرنا ہوگا. اور عدم اعتماد جس بھی دن آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کے اوپر بہت اہم ڈیولپمنٹ ہوگی، تو اس حوالے سے عمران خان صاحب کو سب سے پہلے عدم اعتماد سے پہلے پرویز الہی صاحب کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنوانا پڑے گا، اس کی کرسی پر براجمان کروانا پڑے گا، اس جو ہے وہ پنجاب کی وزارت اعلیٰ کا تاج ان کے سر پہ پہنانا ہوگا، تب ہی جا کر عمران خان صاحب بچ سکتے ہیں. ورنہ کوئی الٹیمیٹ راستہ نہیں ہے عمران خان صاحب کے پاس کہ وہ اب اپنے اقتدار کو مزید طول دیں، اور اپنے اقتدار کو مزید طول دینے کے بعد وہ یہ ایکسپیکٹ کریں کہ وہ بچ جائیں گے. یہ قطعاً ایسا ممکن نہیں ہے، اس کی اب کوئی دور دور تک کوئی پاسبلٹی نظر نہیں آ رہی. دوسری بات کہ جی بلاول صاحب جو ہیں وہ انہوں نے ایک بات کی، انہوں نے بڑی امپورٹنٹ بات کی. انہوں نے کہا کہ جی ہم اپوزیشن والے تو یکجا ہیں، ہم تو اسلام آباد بھی جا رہے ہیں، اسلام آباد میں بھی لانگ مارچ ہوگا. اور وہ پیپلز پارٹی نے ڈیفرنٹ روٹس جو ہیں اس کے جو ہے وہ اس کا راستہ متعین کیا ہوا ہے. ڈیفرنٹ قسم کے روٹس ہیں جو پیپلز پارٹی کا لانگ مارچ ہو رہا ہے. اس سندھ سے چلتا چلتا پنجاب میں، پھر پتہ نہیں کہاں کہاں وہ جائے گا. ابھی اس نے اسلام آباد میں بھی جانا ہے. تو بلاول صاحب نے کہا کہ جی ہم نے اگر پرویز الہی صاحب سے عدم اعتماد کامیاب کروانی ہے، اگر حکومت کے اتحادی پرویز الہی صاحب سے عدم اعتماد کامیاب کروانی ہے، تو سب سے پہلی بات تو ہمیں اپنے ذہن میں یہ رکھنی چاہیے، اس پوائنٹ کو ریز کرنا چاہیے کہ بھائی ان کو اتحادیوں کو بھی کچھ ملنا چاہیے. جب ان کو کچھ ملے گا تو وہ ہمیں ووٹ دیں گے. اور انہوں نے کہا کہ کاف لیگ اتنی جو ہے وہ آپ اس کو اتنا جو ہے وہ پاگل نہ سمجھیں کہ وہ آرام سکون سے جی بیٹھے گی اور ہمارے ساتھ بیٹھ کے عدم اعتماد پہ عمران خان صاحب کے خلاف ووٹ دے دے گی. انہوں نے کہا کہ ابھی بھی وقت ہے کہ اتحادیوں کو منوایا جائے، ان کو کچھ دیا جائے، ان کی ڈیمانڈ کو پورا کیا جائے، اس کے بعد اتحادی ہمارے ساتھ آئیں گے. جب صحافی کے سوال کے اوپر پرویز الہی صاحب سے پوچھا گیا کہ بھائی عدم اعتماد کی بنے گا، تو پرویز الہی صاحب نے وہ ہانڈی کا ذکر کیا، وہ پنجابی میں بات کی، اور بڑے خوش ہو کر انہوں نے یہ حکومت کو تانا مارا. اور تانا کس صورت میں مارا؟ کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ بھائی اب تو حکومت میرے پاؤں میں آگے گر گئی ہے. اور عمران خان صاحب نو ڈاؤٹ عمران خان صاحب گرے، مونس الہی صاحب کے پاؤں میں بھی گرے. اس سے پہلے جب وہ چودھری شجاعت حسین صاحب کی عیادت کے لیے گئے تو ان کے پاؤں میں بھی جا کے گرے. اللہ تعالیٰ جنت میں جگہ دے نعیم الحق صاحب کو، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. جب وہ بیمار تھے، وہ عمران خان صاحب کے وہ دوست جنہوں نے اس جماعت کی ایک ایک اینٹ کے ساتھ اس جماعت کی بنیاد رکھی، وہ جس دن بیمار ہوئے، جس دن وہ وینٹیلیٹر کے اوپر تھے، اس دن عمران خان صاحب کو اتنی توفیق نہیں ہوئی کہ میں اپنے دوست کا جا کر اس کی جو ہے وہ خیریت دریافت کر لوں یا اس کے پاس ہاسپٹل چلا جاؤں. ان کو اس صورت میں جانا پڑا کہ جب وہ چودھری شجاعت حسین صاحب کی عیادت کے لیے گئے تو انہوں نے دیکھا کہ بھائی میرا جڑا اقتدار ہے نا وہ ہونے خطرے چ پیا ہوا ہے، تو مینوں چاہیے کہ میں کسی بھی صورت جا کے اتحادیوں دے پیراں چ جا کے ڈگ جاواں. تو عمران خان صاحب گئے، عمران خان صاحب اتحادیوں کے پاس جا کر بیٹھے اور ان سے ریکویسٹ کی کہ بھائی میرے اقتدار کو بچا لو، میرے اقتدار کو کچھ ہو گیا تو میں نہیں بچوں گا، نہ میں بچوں گا، نہ میرا اقتدار بچے گا، نہ میری گورنمنٹ بچے گی. تو وہ گئے اور وہ اپنے ذاتی مفاد کے لیے، اپنے پرسنل انٹرسٹ کے لیے گئے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. اچھا، اب بلاول صاحب نے جو بات کی ہے بڑی امپورٹنٹ ہے، اور یہ اس لیے بھی بڑی امپورٹنٹ ہے کیونکہ بلاول صاحب جو یہ سٹیٹمنٹ جاری کر رہے ہیں، اس سٹیٹمنٹ کے بعد بلاول صاحب سمجھتے ہیں کہ ہاں بھئی اگر کاف لیگ ہمارے ساتھ بیٹھتی ہے، اگر وہ ہمارے ساتھ عدم اعتماد کے اوپر کوئی مشاورت کرتی ہے، اس حوالے سے ووٹنگ کرتی ہے، تو ہمارے لیے تو بہت زیادہ یہ بات بینیفیشل ہوگی. لیکن کاف لیگ کو بھی تو کچھ دینا پڑے گا، جب ان کو کچھ ملے گا تو وہ یہ کریں گے نا. پرویز الہی صاحب نے جو اشارتاً بات کی تھی نا، جب صحافی نے کہا کہ جی ہاں بھئی عدم اعتماد کے حوالے سے کیا ہونے جا رہا ہے، تو پرویز الہی صاحب نے اشارتاً کہا کہ جی ہانڈی رکھی ہے تے پتہ نہیں کیا کیا انہوں نے. وہ پنجابی تو خیر میری اتنی اچھی نہیں ہے، میری تو پنجابی بہت کمزور ہے. تو پرویز الہی صاحب نے ڈائریکٹلی طور پر یہ تانا مارا تھا حکومت کو کہ ہاں بھئی ویکھو تسی ہون میرے آ کے پیراں چ ڈگے ہو، اب تم لوگ کو میرے پاؤں میں گرنا پڑ رہا ہے. وہ تم لوگ ہی تھے جب ہم لوگ تم لوگوں کے سامنے ڈیمانڈز رکھتے تھے. اب پرویز الہی صاحب کو پتہ ہے کہ حکومت کو مجبوراً جو ہے ان کو اقتدار دینا پڑے گا.
पंजाब की वजारत आला देनी पड़ेगी, और पंजाब की वजारत आला देने से, क्योंकि जो बात ये नून लीग एक्सपेक्ट कर रही थी कि हाँ भाई अगर हम परवेज लाई को वज़ीर आला पंजाब बनवाते हैं तो उसमें हमारा खतरा है, पंजाब में तो हमेशा हम गवर्नमेंट बनाते हैं, पंजाब में तो मेजॉरिटी हमारी है, और इसमें कोई शक नहीं है, इसमें कोई शक नहीं है कि पंजाब के अंदर मुस्लिम लीग नून की मेजॉरिटी अब भी मौजूद है। 2018 में जो आज़ाद उम्मीदवारों को खरीद के जहांगीर तरीन साहब जहाज़ों के अंदर बिठाकर अरबों रुपए के जत्थों के साथ उनको खरीद कर अपने जहाज़ों में सफ़र करवाते रहे, उनको सैर सपाटे करवाते रहे, उसके बाद उनको तहरीक इंसाफ में शामिल करवाया। अगर आज भी उन आज़ाद उम्मीदवारों को निकाल दिया जाए तो पंजाब में मुस्लिम लीग नून जो है उसकी मेजॉरिटी, उसकी गवर्नमेंट बनती है। वो अलग बात है कि पंजाब में आज़ाद उम्मीदवारों को खरीद कर उनको जहाज़ों में बिठाकर उनको सफ़र करवा कर जहांगीर तरीन साहब ने उनको तहरीक इंसाफ में शामिल करवाया। अगर उन आज़ाद उम्मीदवारों को नॉकआउट कर दिया जाए, उनको इस पूरे प्रोसेस से एलिमिनेट कर दिया जाए, तो नंबर गेम्स के हवाले से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इस वक्त तहरीक इंसाफ से आगे है। वो कुछ सीटों का फ़र्क है, वो तो आज़ाद उम्मीदवारों को निकाल दिया जाए तो तहरीक इंसाफ अपनी मेजॉरिटी लूज़ कर देगी, अपनी अक्सरियत खो देगी। लेकिन ये जो बात है जी, इस हवाले से मुस्लिम लीग नून को तो पता चल गया। बिलावल साहब इस्लामाबाद भी जा रहे हैं। फजलुर रहमान साहब ने कहा है कि जी नंबर गेम्स पूरे हैं, जरदारी साहब के साथ, नवाज शरीफ साहब के साथ राब्ते में हूँ, और वो जो राब्ते हो रहे हैं वो बहुत तेज़ हो रहे हैं। आए दिन जो है वो नई डेवलपमेंट्स हो रही हैं, आए दिन जो है वो राब्तों का सिलसिला तेज़ से तेज़ हो रहा है, और हम अदम एतमाद के वाले से तमाम जमातों से मुशावरत कर चुके हैं, और अदम एतमाद के वाले से अब हमारा जो अगला लाहेमल है वो ये है कि अब हम लोग बैठकर इसके ऊपर एक कंसेंसस डेवलप करके इसको जल्द अज जल्द जो है वो निपटा देंगे। फजलुर रहमान साहब से सवाल हुआ कि जरदारी साहब जो हैं वो तो आपके साथ मिले, आपके साथ मुलाकात हुई। बिलावल साहब कहते हैं कि जी अभी 4 से 5 दिन का टाइम है। शहबाज शरीफ साहब कहते हैं 1 हफ्ते का। तो उन्होंने बिल्कुल ठीक कहा फजलुर रहमान साहब ने कि भाई इतना टाइम तो लग जाएगा, 1 हफ्ता, 4 दिन, 5 दिन तो एक मामूली सी बात है, एक नॉर्मल सी बात है। 4 से 5 दिन तो वैसे ही लग जाएंगे। उसके बाद फिर एक जो है वो एक प्रोसेस जो है उसके ऊपर काम स्टार्ट होगा। जब वो प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा तो फिर उसके बाद नई डेवलपमेंट्स होंगी। तो बात उन्होंने बिल्कुल ठीक की, इसमें तो कोई शक नहीं है कि इतना टाइम तो लग जाता है। अब जो रिक्विजिशन जमा करवाई गई उसके ऊपर भी अपोजिशन के 80 से ज़्यादा रहनुमाओं के दस्तखत हैं, और इसमें कोई शक नहीं है कि हुकूमत के रहनुमा, हुकूमत के अरकान असम्बली, अरकान कौमी असम्बली इस वक्त अपोजिशन के साथ राब्ते में है। ये बात जब शाह महमूद कुरैशी साहब ने सिंध के अंदर वो जो गए हुए हैं वहाँ पे वर्कर्स कन्वेंशन खैर से, इस मुल्क में जो खारजा पॉलिसी अबतर से अबतर सूरत हाल को फेस कर रही है, अबतर से अबतर सूरत हाल इख्तियार कर चुकी है, उनको इतनी तौफीक नहीं हुई कि मुल्क की खारजा पॉलिसी के ऊपर कोई स्टेटमेंट जारी कर देते। वो सिंध में गए हुए हैं सैर सपाटे करने, वो वहाँ पर कह रहे हैं कि जी मंडी लगी हुई है, कोई किसी से राब्ता कर रहा है, कोई किसी से राब्ता कर रहा है। ये फवाद चौधरी साहब भी ये बात कर चुकी हैं। फवाद चौधरी साहब वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात फवाद हुसैन चौधरी साहब भी इससे पहले इस बात का इज़हार कर चुके हैं कि हमारे अरकान असम्बली के साथ अपोजिशन जो राब्ते कर रही है इस हवाले से मंडी लगी हुई है। तो इसका मतलब हुकूमत को मालूम हो चुका है कि इनके जो अरकान असम्बली हैं वो अपोजिशन के साथ राब्ते में हैं, और वो अपोजिशन के साथ अदम एतमाद के वाले से अपना कंसेंसस जो है उसको डेवलप कर रहे हैं। अदम एतमाद के फ़ौरन बाद नए इंतखाबात होने चाहिए। 25 से ज़ायद अरकान कौमी असम्बली जिनका हुकूमत से ताल्लुक़ है वो इस वक्त अपोजिशन के साथ राब्ते में है, जिसमें मुस्लिम लीग नून ने बताया कि जी हमारे साथ 16 अरकान असम्बली हैं, पीपल्स पार्टी ने बताया हमारे साथ 6 अरकान असम्बली हैं, जमीयत उलमा इस्लाम ने बताया हमारे साथ 2 अरकान असम्बली हैं। और अब ये बात की जा रही है अपोजिशन की जमातों की जानिब से, जिसके ऊपर पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट पीपल्स पार्टी को इस बात के ऊपर कायल कर चुकी है कि इस अदम एतमाद की कामयाबी के बाद फौरी तौर पर नए इंतखाबात का इनेकाद जो है उसको मुमकिन बनाया जाए, फौरी तौर पर फ्रेश इलेक्शंस होने चाहिए। ये बात कर चुकी है पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट, और इस बात पर वो कायल कर चुकी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कि भाई जब अदम एतमाद आएगी तो फौरी तौर पर नए इंतखाबात होंगे, उसकी कामयाबी के बाद नए इंतखाबात करवाए जाएँ, और नए इंतखाबात की सूरत में जो भी गवर्नमेंट बनेगी वो नए इंतखाबात की सूरत में बनेगी, फ्रेश मैंडेट के साथ बनेगी। ये नहीं होगा कि अदम एतमाद कामयाब होती है तो जी कौमी हुकूमत बन जाए, शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बन जाएँ, वज़ीर आला पंजाब जो है वो परवेज़ इलाही साहब हों, जरदारी साहब सदर बन जाएँ। ऐसा नहीं हो सकता,
ایسا اس لیے نہیں ہو سکتا کیونکہ اپوزیشن جو ہے، اپوزیشن جماعتیں اس بات کا فیصلہ کر چکی ہیں کہ فوری طور پر نئے انتخابات ہونے چاہیے، اور میں پھر وہی اپنے اس خدشے کا اظہار کروں گا لاسٹ کے اوپر، جو میرا اپنا انالیسز ہے، جس کو میں بہت اچھی طرح جو ہے وہ سمجھتا ہوں، اور اس کو میں نے بڑے سوچ بچار کے ساتھ سمجھا، پورے جو ہے وہ پولیٹیکل کرائسس کا تجزیہ کرتے ہوئے سمجھا کہ عدم اعتماد کے والے سے جو اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر صاحب کے خلاف تحریک عدم اعتماد آ رہی ہے، ہو سکتا ہے یہ کامیاب ہونے کے بعد عمران خان صاحب کو یہ نوبت نہ پڑے کہ ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئے اور وہ اس سے پہلے اسمبلیوں کو ڈیزالو کر دیں، اس سے پہلے اسمبلیوں کو تحلیل کر دیں، کیونکہ عمران خان صاحب یہ جانتے ہیں کہ اگر عدم اعتماد اسپیکر کے خلاف کامیاب ہو جاتی ہے تو پھر میرا بچنا بہت مشکل ہے، پھر وہ پرویز الہی صاحب کو وزیر اعلیٰ بنوائیں، پھر وہ پرویز الہی صاحب کو اقتدار دیں، جس کے اوپر تو اپوزیشن پہلے دن سے ہی کہہ چکی ہے کہ بھائی آپ عدم اعتماد کے والے سے آپ کو ہم کلیئر یہ بات کر رہے ہیں کہ آپ اتحادیوں کے بغیر بھی ہم عدم اعتماد پاس کروا لیں گے، کامیاب کروا لیں گے، ہمیں اتحادیوں کی ضرورت ہی نہیں پڑنی۔ تو پھر عمران خان صاحب کو سوچنا پڑے گا کہ وہ عدم اعتماد جو اسپیکر کے خلاف کامیاب ہو جائے گی، کیا وہ ان کے خلاف کامیاب نہیں ہو سکتی؟ بالکل ہو سکتی ہے، ڈیفینیٹلی ہو سکتی ہے۔ تو عمران خان صاحب کو اس بات کا فیصلہ کرنا پڑے گا کہ اب انہوں نے کس راستے کو اپنانا ہے اور کس راستے کے اوپر چلنا ہے، کیونکہ جس راستے کے اوپر وہ چل رہے ہیں اس راستے کے اوپر چلتے چلتے ان کو دقت بھی ہوگی، دشواری بھی ہوگی، ان کو پرابلمز بھی فیس کرنے پڑیں گے، اور اب وہ اپنے اقتدار کو مزید طول دینے کے لیے اگر بزدار صاحب سے، پرویز الہی صاحب کو، جس کو بھی لاتے ہیں، اس سے کام نہیں چلے گا جب تک وہ اپنے ارکان اسمبلی کو جو اپوزیشن کے ساتھ رابطے میں ہیں ان کو کسی بھی طرح اس بات پر قائل نہیں کر لیتے کہ بھائی عدم اعتماد میں ووٹنگ نہیں کرنی، تب تک عمران خان صاحب نہیں بچیں گے۔ پرویز الہی صاحب کو وزیر اعلیٰ بنوا دیں، ان کو اقتدار دے دیں، تب بھی آپ کی خیر نہیں ہے۔ انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو انفارمیشن ملے گی، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، ملک پاکستان پہ اپنا خاص کرم۔